अस्सलाम वालेकुम, दिस इज एडवोकेट अहमद अली शेख और आप देख रहे हैं वकील ऑनलाइन। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके फ्री ऑफ कॉस्ट। आज जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बकरीद की आमद है और जो पाकिस्तानियों ने, तो मुझे लगता है कि जो असल कुर्बानी का मकसद है वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। आजकल मकसद जो है कुर्बानी का वो सिर्फ और सिर्फ दिखावा रह गया है कि एक दूसरे से कंपटीशन होता है कि किसका बैल, किसका जानवर ज़्यादा बड़ा है और किसका जानवर ज़्यादा खूबसूरत है, किसका जानवर ज़्यादा महंगा है, ज़्यादा बड़ा है, ज़्यादा मोटा है, ज़्यादा किसकी वाहवाही हो रही है। तो ये ज़्यादा कंपटीशन रह गया। तो लोग मैंने देखा जाए तो जिनके पास कम पैसे होते हैं वो बुरा जानवर नहीं लेते, वो ईद को छोड़ देते हैं या वो हिस्सा डाल देते हैं या छुपा के कहीं गांव में या इधर उधर कहीं देहात में बकरा शकरा लेके उधर ही ज़िबा कर देते हैं। लेते हैं तो अच्छा ही बकरा लेते हैं और अच्छा बकरा लें तो हर बंदे को जा के दिखाते हैं, क्या गरीब क्या अमीर। वो ये नहीं सोचते कि अगला ही बंदा ये जानवर लेना अफोर्ड कर सकता है या नहीं कर सकता। बस वो चुप करके ले जाते हैं और उनके छोटे गरीब के जो बच्चे होते हैं वो माँ बाप को उससे शिकायत करते हैं कि हम क्यों नहीं इतना बड़ा जानवर ले सकते, हमारे पास इतने पैसे क्यों नहीं है। तो माँ बाप को समझ नहीं आता कि इन छोटे बच्चों को कैसे बताएं कि कुर्बानी का असल मकसद क्या है और उनके पास पैसे हैं और हमारे पास नहीं है और क्यों नहीं है, ये अल्लाह की देन है। खैर, जो खूबसूरत जानवर हैं इनके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं कि जो मोटे मोटे जानवर हैं ये जो हैं असल अंदर से सारे खोखले होते हैं। बेसिकली ये कैपेसिटी से ज़्यादा इनको फैट्स दे देते हैं और इनकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, जिसकी वजह से स्टेरॉइड्स वगैरह दिए जाते हैं और जिसकी वजह से इनकी डाइजेशन जो है, मोटे जो बड़े जानवर जो आप लोग देखते हैं उनकी डाइजेशन बहुत तेज़ हो जाती है और बकरे को बहुत ज़्यादा भूख लगती है और ज़्यादा खाता है, मोटा होता है, जिसकी वजह से इसका गोश्त और इसका वज़न ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और स्टेरॉइड्स का जो एक नुकसान एक नहीं है, बहुत ज़्यादा है। और जो स्टेरॉइड्स वाले जो जानवर होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 साल निकालते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर उनको रखने की कोशिश की तो उनमें हार्ट इश्यूज़, दिल की बीमारियाँ और जो है वो दर्द, टांगों में दर्द शुरू हो जाता है। तो इस तरह की बीमारियाँ आ जाती हैं। तो इस वजह से इनको जल्दी से जल्दी ज़िबा करना ज़रूरी है, क्योंकि वो बिल्कुल मशीनरी है। वो कोई उसमें ना प्रोटीन है, ना कोई ताकत है, ना किसी किस्म की कोई फ़ायदा दे सकती है आपको। तो इसके अलावा जो है जानवर बिल्कुल मायूस हो जाता है और ना खाना पीना छोड़ देता है। एक वक्त आता है स्टेरॉइड्स दे देंगे, बिल्कुल मायूस सा हो जाता है, ब्रेनलेस हो जाता है। तो अब जो बच्चे प्यार कर रहे होते हैं बड़े बड़े जानवरों से, लोग कहते हैं कि यार देखो हमारा कितना बड़ा जानवर है, इतना बड़ा है और इसके आगे छोटे छोटे बच्चे हैं वो इसको प्यार कर रहे हैं और ऐसे आंखें बंद करके ये प्यार करवा रहा है। हाउ क्यूट। ये जो है बेसिकली जानवर अंदर से खोखला मरा हुआ है, उसको कुछ नहीं पता कि साथ दोस्त बैठा है, साथ दुश्मन बैठा है, बच्चा बैठा है, बड़ा बैठा है, कोई ताकतवर बैठा है या कमजोर बैठा है, उसको कुछ नहीं पता। वो कोमे में है, वो मस्त है अपना, कुछ नहीं उसको पता। तो इस वजह से ये जानवर की खूबी नहीं है, खामी होती है कि अगर जानवर इस तरह की एक्टिविटी कुछ नहीं शो कर रहा। तो क्योंकि आपको पता है साथ कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जैसी जो एसेंशियल्स हैं वो भी साथ देनी चाहिए वो, लेकिन ये जो व्यापारी हैं, जो जानवर पालने वाले के शौकीन होते हैं, वो नहीं देते, सिर्फ उसके वेट बढ़ाने और चर्बी बढ़ाने पे तवज्जो देते हैं। और ये जो इस तरह की एसेंशियल्स हैं तो इससे इसको दूर रखा जाता है, जिसकी वजह से इसकी जानवर की जो है वो टांगें बहुत कमज़ोर हो जाती हैं और मेन चीज़ अवॉइड करने की वजह से इनकी वीकनेस बहुत बढ़ जाती है। यही वजह है कि अगर खुदा ना खास्ता अगर जो जानवर को कोई किसी गाड़ी से उतार रहे हो तो उसको ज़रा सी कोई चोट लग जाए, मोटे जानवर की बात करो, बड़े जानवर की बात करो, उसको ज़रा सी कोई चोट लग जाए तो फिर वो उसको रिकवरी में बहुत टाइम लग जाता है, बाज़ का सारी ज़िंदगी खड़ा ही नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि उसमें इम्यूनिटी सिस्टम तो है ही नहीं और जो कैल्शियम फास्फोरस जो हमारी रिकवरी के लिए चाहिए होता है, जो हमारा फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है, आपने देखा होगा जो कहते हैं आप खुराक पे तवज्जो दो, जो ताकतवर बंदा है उसकी ज़्यादा जल्दी हड्डी जो टूटती है वो जुड़ जाती है। तो और अब वो तो टूटती ही नहीं, जो टूटती भी है तो जल्दी जुड़ जाती है, वो खुराक होती है, फास्फोरस होता है, कैल्शियम होता है, जो कि इन बड़े जानवरों में नहीं पाया जाता। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं जिस तरह जो 500 अगर किलो उसका एक जानवर का वजन है तो उसकी पिछली वाली जो टांगें हैं वो उसका 50% जो है वेट कैरी करेंगी। तो अगर उनमें जान ही नहीं है तो वो किस तरह उठाएंगी। जो ज़्यादा घी होता है वो उसकी वजह से टेंडन्स जानवर के बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं और जानवर किसी किस्म की ये रहता नहीं है किसी भी काबिल। और उसके बाकी एसेंशियल भी तो देने चाहिए ना, जो बाकी एसेंशियल जो हैं वो उसके साथ मिला के दें तो फिर फ़ायदा है। अब लोग इस तरह कह रहे होते हैं कि हमने अपने जानवर को 5 किलो घी खिलाता हूँ डेली, 5 किलो मक्खन खिलाता हूँ और साथ यार कैल्शियम और मिनरल्स भी तो दो, जिसकी वजह से वो उसका स्ट्रक्चर सपोर्ट करेगा तो फिर आप इतने बड़े वजन को उठा सकोगे ना, वरना वो सिर्फ और सिर्फ जानवर मोटा ही होता रहेगा और उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा।
اس کے علاوہ آپ جو قربانی کا جانور ہے اگر اس طرح لاتے ہیں آپ، اگر آپ اس کو ذبح کریں تو آپ دیکھیں گے اس کے اندر 2 انچ جو ہے وہ فیٹ کی لیئر ہوگی، ساتھ 2 انچ گوشت ہوگا اور پھر نیچے فیٹس ہوگی. اس طرح لیئرز بائی لیئرز اس میں فیٹ چڑھا ہوتا ہے جو کہ کھانے کے قابل نہیں رہتا. 50% جو اس کا جو گوشت ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. اگر آپ کئی من کی آپ فار ایگزامپل 6 من کا اگر کوئی جانور لائیں گے اس میں سے ہڈیاں بھی نکلیں گی اور اس میں سے 3-4 من آپ کو یا 2 یا 2.5 من گوشت ہی نصیب ہوگا، باقی سارا چربی کی نظر ہو جائے گا اور وہ چربی بھی بیکار ترین چربی ہوتی ہے جو کسی بھی کام کی نہیں ہوتی. تو اس کے علاوہ لیور کے ایشوز آ جاتے ہیں اس میں جانور میں جس کی اس طرح کی خوراک ہوتی ہے، وہ لیور کی اور ہارٹ ایشوز آ جاتے ہیں اور اس کی امیونٹی بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے اور نہ اس سے سردی برداشت ہوتی ہے نہ ہی گرمی برداشت ہوتی ہے. اور جس طرح برائلر چکن کو کنٹرول انوائرمنٹ کے اندر رکھا جاتا ہے اسی طرح سے ان جانوروں کو بھی رکھنا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں نا میرا جانور اے سی میں ہم رکھتے ہیں، وہ ان کی مجبوری ہوتی ہے. اے سی سے باہر یہ جانور سروائیو ہی نہیں کر سکتے، کولر لگانا پڑتا ہے، یہ سب مجبوریاں ہیں ان کی. تو جو اچھا یہ جو زیادہ کھانا کھلاتے ہیں اس کی وجہ سے ان کا میدا جو ہے وہ بہت بڑا ہوتا جاتا ہے اور اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ وہ لنگس کو کور کر لیتا ہے اور اس کی وجہ سے لنگس کے اندر چھوٹی چھوٹی مزید تھیلیاں ہوتی ہیں جن میں ہوا بھرتی ہے، وہ برسٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے جانور کا سانس لینا محال ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا جانور جو ہے زیادہ دیر تک کھڑا نہیں رہ سکتا. اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہوتی ہے کہ اس کی جانور ٹانگوں میں جان نہیں ہوتی، دوسرا یہ کہ اس کو آکسیجن سپلائی کم ہوئی ہوتی ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر یہ جانور بڑے لیٹ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میرا پیارا بچہ لیٹ گیا ہے، لیٹ کے لاڈیاں کروا رہا ہے. تو یار اس کو بلڈ سپلائی نہیں ہو رہی، اس کے ذہن میں خون جا ہی نہیں رہا، اس کو آکسیجن نہیں مل رہا، اس کو بلڈ سپلائی نہیں مل رہی، تو کس طرح وہ بیچارہ مجبور ہے، وہ گر گیا ہے، بے ہوش ہو گیا ایک طرح کا. آپ اس کو پیار کر رہے ہو، آپ اس کو کہہ رہے ہو یار فخر سے بتا رہے ہو دیکھو کتنا پیار کرتا ہے، دیکھو لیٹ گیا ہے، یہ کیا وہ گیا. اور اگر اس کے علاوہ کنزیوم اگر کریں گے نا ان کو بھی تو اس میں فیٹس جو اور کولیسٹرول جو فیٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوں گی، پروٹینز ان میں بہت کم ہوگی، واٹر انٹیک جو ہے وہ نارمل ہوگی. جبکہ جو نارمل جو ہٹا کٹا جو جس کو نیچرل انگریڈینٹس پہ پالا گیا جانور کو اس میں پروٹینز کی پرسنٹیج بہت زیادہ ہوگی، جو کہ فیٹس کی کم، فیٹس اور کولیسٹرول کی کم ہوگی، واٹر کی نارمل ہوگی، جو کہ کنزیومیبل ہے اور آپ کو کوئی کسی بھی قسم کا یہ نقصان نہیں پہنچاتا بلکہ فائدہ مند ہوتا ہے. زیادہ تر یہ جو 6 من کے جو ہیں جانور اپروکسیمیٹلی وہ آپ کی کنزیومیبل ہیں کیونکہ ایک لمٹ ہوتی ہے نا. بکرا ہے، بکرے میں اتنی لمٹ ہوگی، اتنا وزن ہوگا، اس سے بڑا ہوگا تو وہ بڑے جانوروں میں بیل گائے ہوگا، اس سے اوپر تو یہ تو ٹھوس کے ڈائناسور ہی بنوا لیتے ہیں نا یہ. تو یہ 6 من سے زیادہ جو ہوتا ہے وہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ نان کنزیومیبل ہوتا ہے، وہ نقصان دہ ہوتا ہے. اور 6 من سے جو کم ہوتے ہیں وہ جانور وہ تھوڑے سے ہیلدی ہوتے ہیں. تو لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کو جو دکھانے کے لیے، شوخیاں ماننے کے لیے جو لے آتے ہیں گند، یہ جو چربی کا پہاڑ اٹھا کے لے آتے ہیں دکھاوے کے لیے، وہ بالکل کنزیومیبل نہیں ہوتا اور وہ زیادہ بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اور میں نے دیکھا ہے اکثر وہ یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں یہ گوشت اس طرح ذبح کرتے ہیں اور اس سارے کا سارا 1% بھی گھر میں نہیں رکھتے، کیونکہ بعض اوقات انہیں بھی پتا ہوتا ہے کہ پچھلے سیزن میں جب ہم نے یہ شروع کیا تھا یہ دکھاوا کرنا، یہ بڑے بڑے جانور لینا، تو یہ کسی کو بھی راس نہیں آئے تھے اور ہر قسم کی بیماریاں ان کے بزرگوں کو، بچوں کو، بیوی کو ہونے لگی تھی. اس کی وجہ سے وہ نہیں کنزیوم کرتے اور ان کی مجبوری بن جاتی ہے، وہ سارے کا سارا گوشت ان کو بانٹنا پڑتا ہے اور اگر وہ رکھ لے تو وہ ان کے لیے سراسر نقصان دہ. تو اس لیے قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ ہمیں پورا کرنا چاہیے. اپنی استطاعت کے مطابق ٹھیک ہے خوبصورت جانور لینا چاہیے، لیکن وہ جو بڑے سے بڑی کیٹیگری کے نشان ہو جاتے ہیں یا کمپٹیشن جو آ جاتا ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ اللہ پاک اس چیز سے خوش ہوں گے کہ آپ نے کمپٹیشن کے لیے لیا ہے. آپ نے جو قربانی کرنی ہے وہ صرف اللہ پاک کے لیے کریں، اللہ کی رضامندی کے لیے کریں اور دل میں قربانی کا جذبہ رکھیں، تو پھر ہی انشاءاللہ ہماری قربانی قبول ہوگی. اور اس طرح کے جو شوق پورے کرنے ہیں وہ ویسے پورے سال کیا کریں، قربانی سے اس کو دور رکھا کریں، اس چیز کی اس طرح کی چوچلوں کو. خیر اللہ پاک ہمیں ہدایت دے اور اسی کے ساتھ ایڈوکیٹ احمد علی شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.